बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मेरे दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे कि खरगोश किस तरह का जानवर होता है और अल्लाह तबारक व तआला ने इसके अंदर क्या क्या खासियत रखा है और ऐसी क्या वजह थी कि इसका गोश्त हलाल होने के बावजूद भी हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इसका गोश्त खाने को नापसंद फरमाया। और ऐसी क्या वजह है कि जिन्नात खरगोश के करीब नहीं आते, और इसके खून में ऐसा क्या है कि अगर कोई औरत इसे पी ले तो वो प्रेग्नेंट नहीं होती, और अगर कोई शख्स खरगोश को अपने ख्वाब में देखे तो ये किस बात की तरफ इशारा है। मेरे दोस्तों, इन सारे सवालों के जवाब आपको कुरान और हदीस की रोशनी में दिए जाएंगे, लिहाजा हमारी आपसे गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा, और अगर वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक करके अपने दोस्तों में जरूर शेयर कीजिएगा। तो मेरे दोस्तों, खरगोश एक ऐसा जानवर है जो बकरी के छोटे बच्चे की तरह होता है। खरगोश के दोनों हाथ छोटे और पैर लंबे होते हैं, और ये पिछली टांगों से ही चलता फिरता है। और खरगोश का चारा सब्जियां और फल वगैरह है जिनको ये बड़े मजे से खाता है। और जानवरों के डॉक्टरों का कहना है कि कभी कभार मादा खरगोश अपने नर से मिलने की कोशिश करने लगती है। इसका मतलब आप समझदार हैं, जरूर समझ गए होंगे। वैसे दोस्तों, इसके मिलने की वजह यह है कि मादा खरगोश में शहवत ज्यादा होता है। मादा खरगोश जब हमल में होती है, यानी जब इसके पेट में बच्चे होते हैं, तो उस वक्त भी ये मिलाप कर लेती है। और खरगोश की खासियत में ये भी है कि वो आंखें खोल कर सोता है। जब शिकारी इसको पकड़ने के लिए आता है तो खरगोश की आंखें खुली ही देखकर ये समझ लेता है कि वो जाग रहा है, और वो वापस चला जाता है। खरगोश के बारे में ये भी मशहूर है कि जब खरगोश दरिया देखता है तो तुरंत मर जाता है, इसलिए अक्सर ये दरिया के किनारे पाए जाते हैं। और मेरे दोस्तों, अरब के लोगों के नजदीक उनका ये अकीदा है कि जिन्नात खरगोश के सामने नहीं आते, क्योंकि खरगोश को हैज आता है। इसी वजह से जिन्नात इसके करीब नहीं आते। और जानदारों में से 4 ऐसे जानदार हैं जिनको हैज आता है। नंबर 1 औरत, नंबर 2 लगड़ बगड़, नंबर 3 चमगादड़, और नंबर 4 खरगोश। हजरत इमाम अबू दाऊद ने सुनने अबू दाऊद में एक रिवायत नकल की है कि हजरत अब्दुल्लाह बिन उमर रदी अल्लाह ताला अन्हो ने कहा कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि खरगोश उन जानदारों में से है जिनको हैज आता है। मेरे दोस्तों, हजरत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हो से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक खरगोश पेश किया गया, तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इसे तनाउल नहीं फरमाया और ना ही इससे मना फरमाया। अल्लामा दमेरी रहमतुल्लाह ताला अलैह लिखते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का ख्याल ये था कि खरगोश को हैज आता है और वो गोश्त वगैरह भी खा जाता है और जुगाली करता है, यानी अपने चारे को पेट से वापस निकालकर उसको चबाता है। कहने का मतलब है पागुर मारता है। और एक बात ये भी है कि इसके दोनों पाँव के नीचे और जबड़ों के अंदरूनी हिस्से में बाल भी पाए जाते हैं। इसी वजह से हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का मन खरगोश का गोश्त खाने को नहीं हुआ। और हजरत इमाम तिरमिजी रहमतुल्लाह ताला अलैह कहते हैं कि हजरत खुजैमा रदी अल्लाह ताला अन्हो से मरवी है, वो फरमाते हैं कि मैंने एक दिन हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से खरगोश के बारे में सवाल किया, तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ना तो मैं इसे खाऊंगा और ना ही इसे हराम करार देता हूँ। रावी कहते हैं कि मैंने अर्ज किया कि इसकी वजह क्या है या रसूल अल्लाह, तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरा ख्याल है कि इसे खून यानी हैज आता है। रावी कहते हैं फिर मैंने लगड़ बगड़ के बारे में पूछा, तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, लगड़ बगड़ को कौन खाएगा। रावी कहते हैं फिर मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से भेड़िए के बारे में सवाल किया, तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इसे कोई भी शख्स जिसके अंदर जरा सी भी समझदारी होगी तो वो इसे नहीं खाएगा। मेरे दोस्तों, इन रिवायात से पता चलता है कि खरगोश को हैज आने की वजह से हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का मन खरगोश की गोश्त खाने की तरफ नहीं हुआ। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि खरगोश हराम है, बल्कि खरगोश हलाल है। भले ही खरगोश गंदा जानवर है, लेकिन इसका गोश्त खाया जाता है, और तमाम अहले इल्म के नज़दीक खरगोश का गोश्त हलाल है। और सुनने अबू दाऊद में हजरत अनस रदी अल्लाह ताला अन्हो से मरवी है कि हजरत अनस रदी अल्लाह ताला अन्हो कहते हैं कि मैं एक ताकतवर नौजवान लड़का था। मैंने एक खरगोश का शिकार किया और इसका गोश्त पकाया,
تو مجھے حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کی ایک ران لے کر نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خدمت میں بھیجا۔ چنانچہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اسے قبول فرما لیا۔ اور ایک دوسری روایت میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے خرگوش کے گوشت کے بارے میں سوال کیا گیا تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ خرگوش حلال ہے۔ میرے دوستو، جانوروں کے ڈاکٹر کا کہنا ہے کہ اگر کسی ایسے شخص کو جو کہ ریشہ کی بیماری سے چھٹکارا پا چکا ہو اور اس کے جسم کے کسی ایک حصے میں کپ کپی پیدا ہو گئی ہو تو اسے جنگلی خرگوش کو بھون کر اس کا دماغ کھانے دیا جائے تو یہ اس کے لیے بہت ہی فائدہ مند ہے۔ اور جانوروں کے ڈاکٹر کا کہنا ہے کہ خرگوش کا گوشت گرم اور سوکھا ہوتا ہے، پیٹ کو صاف کرتا ہے اور پیشاب اچھی طرح سے کھل کر آتا ہے۔ خرگوش کا گوشت ٹھنڈے دماغ والوں کے لیے بہت ہی فائدہ مند ہے۔ اگر خرگوش کا دماغ بھون کر کالی مرچ کے ساتھ ملا کر کھائی جائے تو راشا کے لیے فائدہ مند ہے۔ میرے دوستو، راشا ایک ایسی بیماری ہے جس کی وجہ سے انسان کے ہاتھ پاؤں اور اس کا سر کانپنے لگتا ہے، اور کچھ خرگوش کا گوشت خشک ہوتا ہے، اس لیے انہیں چرنے کے لیے ایسی جگہ چھوڑ دیا جاتا ہے جہاں پانی میں گھاس وغیرہ رہتی ہے، جس سے ان خرگوشوں کے گوشت میں سوکھا پن آ جاتا ہے۔ ان خرگوشوں کے مقابل جن کو گھر ہی میں چرایا گیا ہو ان کا گوشت خشک نہیں ہوتا، اور جن لوگوں کو بستر پر پیشاب کرنے کی عادت ہو ان کے لیے خرگوش کا گوشت لگاتار کھانا فائدہ مند ہے۔ اور خرگوش کے گوبر کو کوئی عورت باندھ کر لٹکا لے تو وہ عورت پریگننٹ نہیں ہو سکتی۔ اور اگر کوئی شخص 2 چنے کے برابر خرگوش کا دماغ گائے کے دودھ کے ساتھ استعمال کرے تو آدمی کبھی بوڑھا نہیں ہوگا۔ اور خرگوش کا خون جسم کے کالے داغوں کے لیے بہت فائدہ مند ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر 6 رتی وزن خرگوش کے دماغ میں 2 چنے کافور ملا کر کسی کو پلا دیا جائے تو جو بھی اس شخص کو دیکھے گا اس سے محبت کرنے لگے گا، اور اگر کوئی عورت اسے دیکھ لے گی تو وہ اس پر عاشق ہو جائے گی، یہاں تک کہ ایک ساتھ رہنے کے لیے بولنے لگے گی۔ اور خرگوش کے خون کا سرما آنکھوں میں لگانے سے آنکھوں میں کسی طرح کے بال نہیں آئیں گے۔ اور کسی حکیم نے کہا ہے کہ اگر خرگوش کے پتے کو گھی اور عورت کے دودھ میں ملا کر سرما کے طور پر استعمال کیا جائے تو اس سے آنکھوں کے پھولنے اور دوسرے زخموں سے چھٹکارا مل جائے گا۔ اور اگر کوئی عورت خرگوش کا خون پی لے تو وہ کبھی پریگننٹ نہیں ہو سکتی۔ اسی طرح اگر سفید داغوں اور جھائیوں میں خرگوش کا خون لگایا جائے تو وہ داغ اور جھاؤ انشاءاللہ ختم ہو جائے گا۔ تو میرے دوستو، خرگوش کو خواب میں دیکھنے کے بارے میں علم والوں کا کیا کہنا ہے، تو آئیے جانتے ہیں۔ دوستو، علم والوں کا کہنا ہے کہ اگر کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ اس نے خرگوش کا پکا ہوا گوشت کھایا تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ اسے ایسی جگہ سے رزق ملے گا جہاں سے یہ سوچ بھی نہیں سکتا۔ اور اگر کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ اس نے خرگوش کا شکار کیا ہے، یا کسی نے خرگوش اس کو تحفے میں دیا ہے، یا کسی نے خرگوش خریدا ہے، تو ان سب کا مطلب یہ ہوگا کہ اسے رزق کی دولت نصیب ہوگی۔ لیکن اگر خواب میں دیکھنے والا شادی شدہ نہیں ہے تو اس کا کہیں سے رشتہ آئے گا، لیکن اگر وہ شادی شدہ تھا تو اس کے اولاد ہوں گے، یا اسے اپنے دشمنوں سے جیت ملے گی۔ اللہ و رسول عالم۔ میرے دوستو، اللہ تبارک و تعالی اور اس کے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم زیادہ بہتر جانتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور ہمیں اپنی زندگی قرآن و سنت کے مطابق گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ تو میرے دوستو، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ ہم ملتے ہیں پھر کسی نئی اور اچھی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے السلام علیکم۔ اللہ حافظ۔